बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेशुमार बरकतों और हिकमतों से भरपूर है। उनमें से एक ख़ास चीज़ है अच्छी सेहत। बहुत सी अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने के तरीके बयान हुए हैं, जिन्हें समझना और अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपनाना ज़रूरी है। यहाँ 10 ऐसी ग़िज़ाएँ पेश की जा रही है जो आप आज से ही शुरू कर सकते हैं और इंशाअल्लाह ये आपके खाने में बरकत का और अच्छी सेहत का सबब बनेगी। इनमें से सबसे पहला है दूध। कहा गया है कि दूध दिल की गर्मी को ऐसे दूर करता है जैसे उंगली माथे से पसीना साफ करती है। यह कमर को यानी कि पीठ को मजबूत करता है, दिमागी सलाहियत को बढ़ाता है, अक्ल में इजाफा करता है, नज़र को तरोताज़ा रखता है और भूलने की आदत को दूर करता है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम मशरूबात में दूध सबसे ज़्यादा पसंद था। दूध को क़ुव्वत बढ़ाने और जिस्म की खुश्की को दूर करने के लिए बेहतरीन बताया गया है। ये हाजमे में मदद देता है, विटामिन से भरपूर है, जिस्म की स्किन की रंगत को बेहतर करता है, दिमाग और जहनी सलाहियत को बेहतर बनाता है और जिस्म से भारीपन और थकान को दूर करता है। मगर ये कि दूध मुनासिब मिक़दार में पीना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा दूध पीने से जिस्म के कुछ हिस्सों को नुकसान पहुंच सकता है, जैसे नज़र की कमज़ोरी, जोड़ों की कमज़ोरी और मोटापे का सबब बनना। दूसरा है शहद यानी कि हनी। शहद को गुनगुने पानी में मिलाकर दस्त की बीमारी का बेहतरीन इलाज समझा जाता है। ये खानों का खाना, मशरूबात का मशरूब और दवाओं की दवा है। इसे भूख पैदा करने, हाजमे को मजबूत करने, बलगम को ख़त्म करने, कच्चे गोश्त को महफूज रखने, बालों को मुलायम करने, आँखों के मरहम के तौर पर और मुंह को साफ़ करने के लिए पानी में मिलाकर कुल्ली करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सुबह के वक्त गुनगुने पानी में शहद का इस्तेमाल इंतहा मुफीद है और ये सुन्नत भी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास 2 दवाएं हैं, शहद और कुरान। तीसरा है जैतून का तेल। जैतून का तेल स्किन और बालों की प्रॉब्लम्स के लिए बेहतरीन इलाज है। ये स्किन में होने वाली बुढ़ापे की अलामत को काफ़ी स्लो करता है और पेट में होने वाली सूजन का इलाज करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास जैतून का तेल है, इसे खाओ और जिस्म पर लगाओ, बेशक ये मुबारक दरख्त से है। चौथा है अंगूर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंगूर बहुत पसंद थे। ये खून को साफ करते हैं, सुस्ती को दूर करते हैं, किडनी को मजबूत करते हैं और अतलियों को साफ करते हैं। हज़रत इब्न अब्बास और हज़रत सुयूती ने ये रिवायत की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किशमिश खाओ लेकिन बीज फेंक दो, क्योंकि इसमें बीमारी है लेकिन इसके गूदे में शिफा है। पांचवा है खजूर। एक हदीस का खुलासा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो घर खजूर से खाली है वो ऐसा है कि उस घर में कोई खाने की चीज़ नहीं है और खजूर छोटे बच्चों को भी देना चाहिए। और एक हदीस का खुलासा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी औरतों को खजूरें खानी चाहिए, क्योंकि जो शख्स खजूरों को अपना खाना बनाता है उसके बच्चे आसानी से पैदा होंगे। ये रिवायत हज़रत सुयूती ने बयान की है।
اور بخاری شریف کی ایک حدیث کا خلاصہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھاتا ہے اس دن جادو یا زہر جیسی چیزیں اسے نقصان نہیں پہنچائے گی۔ چھٹا ہے انجیر۔ انجیر جنت کا پھل ہے اور بیماریوں کا علاج ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کوئی پھل باغ سے آیا ہے تو آپ کو واقعی انجیر کا ذکر کرنا چاہیے، کیونکہ یہ یقیناً جنت کا پھل ہے۔ یہ روایت حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیوطی نے بیان کی ہے۔ ساتواں ہے جو۔ بخار کے خلاف جو کا سوپ بنا کر لینا یہ بڑا فائدہ مند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جمعہ کی نماز کے بعد جو اور چقندر یعنی کہ بیٹ سے تیار کیا ہوا ایک طرح کا کھانا کھاتے تھے۔ آٹھواں ہے انار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انار شیطان کے اثرات اور وسوسوں کو 40 دن تک دور کرتا ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انار کو اس کی سفید جھلی کے ساتھ کھاؤ کیونکہ یہ پیٹ کے لیے ایک علاج ہے۔ یہ بھی روایت کی گئی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دانہ اس پھل کا لیتے اور کھاتے۔ جب ان سے اس بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا، مجھے یہ خبر ملی ہے کہ زمین پر کوئی بھی ملنے والا انار ایسا نہیں ہے جس میں جنت کے دانے کا ایک دانہ نہ ہو، تو شاید یہ بھی وہی ہو۔ اس لیے یہ کوئی حیرت کی بات نہیں کہ انار کے اتنے فائدے ہیں، اور ان میں یہ بھی شامل ہے کہ یہ خون کو صاف کرتا ہے، جسم کو طاقت اور چستی دیتا ہے، پیٹ کو صاف کرتا ہے، ہاضمے کے اعضاء میں رکاوٹیں دور کرتا ہے، دست کو روکتا ہے، ہاضمے کو بہتر بناتا ہے، ہاضمے کے اعضاء کو مضبوط کرتا ہے، بے چینی کو دور کرتا ہے، گلے کو صاف کرتا ہے، اسکن کو صاف کرتا ہے، پیٹ میں بننے والے جلن پیدا کرنے والے ایسڈ کا خاتمہ کرتا ہے۔ نواں ہے خربوزہ۔ خربوزہ میں 1000 برکتیں اور 1000 رحمتیں ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری کسی بھی حاملہ عورت کو جو خربوزہ کھائے ایسا نہیں ہوگا کہ وہ خوبصورت چہرے اور اچھے کردار والی نسل پیدا نہ کرے۔ 10واں ہے سرکہ۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے اپنے گھر لے گئے۔ ان کے سامنے کچھ روٹی کے ٹکڑے پیش کیے گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا کوئی سالن ہے؟ لوگوں نے کہا، نہیں سوائے کچھ سرکے کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک سرکہ بہترین سالن ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جب سے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا میں ہمیشہ سے سرکہ کو پسند کرتا ہوں۔ اور حضرت طلحہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے حضرت جابر سے یہ سنا تب سے میں بھی ہمیشہ سے سرکے کو پسند کرتا ہوں۔ اب یہ نوٹ کرنا چاہیے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی عمل یا عادت ایسے نہیں تھے جن میں کوئی وجہ یا حکمت نہ ہو۔ اس لیے یہ طے ہے کہ جتنا ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے اتنا ہی ہم اس حکمت سے فائدہ اٹھائیں گے اور اللہ تعالیٰ کے قریب تر ہوں گے۔ اللہ ہم سب کو ہمیشہ حلال اور بہترین غذائیں کھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔